वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्म रखे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अदालत के अंदर, कोर्ट के अंदर एक बहन ने तंसीख निकाह का दावा कर दिया और अपने शोहर पर ये इल्ज़ाम लगाया कि मेरा शोहर नामर्द है, मुझे इससे तंसीख या खुलो की सूरत में अलहदगी चाहिए। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, बहुत दिलचस्प और सबक आमोज़ वाक़या है। रोज़मर्रा पेश आने वाले मसाइल में से एक अहम तरीन मसला है जो किसी भी बहन के साथ, किसी भी बेटी के साथ, किसी भी बच्ची के साथ पेश आ सकता है। अल्लाह की बारगाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी बच्चियों के सुहाग को सलामत रखे। तो उस बच्ची ने अदालत में दावा दायर कर दिया कि मेरा शोहर, मेरा घरवाला, मेरा हस्बैंड नामर्द है, मुझे इससे तलाक और अलहदगी चाहिए। इस पर जो वकील मुकर्रर किया गया मुद्दा अलैह की तरफ से, उसने ये दावा जज के सामने रखा। तो जज ने सारी बात सुनने के बाद जज कहने लगा कि आप ऐसा कीजिए, ये मसला चूँकि अहम तरीन मसला है, मियाँ बीवी की जुदाई का मसला है, आप कोशिश कीजिए इन दोनों मियाँ बीवी को चैम्बर पर ले जाकर इनके दरमियान सुलह की कोशिश कीजिए। लिहाजा मुद्दा अलैह की तरफ से जो वकील मुकर्रर था वो, और मुद्दइया की तरफ से जो वकील मुकर्रर था, इन्होंने अपने दोनों दावा दायर करने वाले और दावा करने वाली मियाँ बीवी को एक चैम्बर पर इकट्ठा सामने बिठाने की लाख कोशिश की कि आप एक मरतबा सामने बैठकर एक दूसरे पर जरा कीजिए, सवाल और जवाब के बाद अगर आपके दरमियान सुलह हो जाए तो ये जुदाई से बेहतर है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, जो मुद्दइया थी उनका पारा बहुत गर्म था। मुद्दा अलैह की तरफ से वकील ने मिन्नत समाजत करके बीवी साहबा को चैम्बर पर उनके साथ एक पहलू में बड़े तगोदोद के साथ बिठाया। तो जब वो बैठ गई तो मुद्दा अलैह की तरफ से वकील ने पूछा कि ऐ खातून, अल्लाह की नेक बंदी, ये बताओ कि आपको आपके शोहर से क्या एतराज़ है जिस पर आप खुलो लेना चाहती हैं, अलहदगी इख्तियार करना चाहती हैं। उस वक़्त वो बच्ची कहने लगी, वो खातून, वो बेटी, वो माँ, वो औरत कहने लगी कि मेरा खामन नामर्द है, मैं इससे अलहदगी चाहती हूँ। तो मुद्दा अलैह की तरफ से जो वकील था उसने देखा कि खातून के पास दो नन्हे मुन्ने खूबसूरत बच्चे भी हैं। उन्होंने कहा ये दो बच्चे, उन्होंने कहा ये भी अल्लाह ताला ने हमें अता किए हैं, हमारे दो बच्चे हैं। तो मुद्दा अलैह की तरफ से जो वकील था उसने कहा, ऐ अल्लाह की बंदी, तो फिर आपका शोहर, हस्बैंड नामर्द कैसे हुआ जब आपकी औलाद मौजूद है? तो उस बहन ने, उस बेटी ने, उस बच्ची ने मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन जो जवाबात दिए वो याद रखने के काबिल है, बड़े सबक आमोज है। वो बच्ची कहने लगी कि दरअसल बात यह है कि हम देहात की रहने वालियां हैं, हमारे अब्बा जिमींदारा का काम करते थे, खेती बाड़ी का काम काज करते थे, और कभी भी हमारे वालिद मोहतरम ने हमें धी रानी के अलावा किसी लफ्ज़ से नहीं पुकारा। जब से हमारी शादी होकर के आई, इस मेरे घर वाले ने थोड़ी सी मुझसे अगर कोई मिस्टेक हो जाए, कोई गलती हो जाए तो मुझे
کتیا کہہ کر پکارنا اس کی عادت ہے. ہمیشہ یہ مجھے کتیا کتیا کی رٹ لگائے گا. یا بات تھوڑی سی آگے بڑھ جائے تو میرے والدین پر ایسے ایسے الفاظ بولے جاتے ہیں کہ میں ان کو کسی صورت میں بیان نہیں کر سکتی. تو گویا یہ مرد نہ ہوا بلکہ نامرد ہوا. اور پھر اگر کوئی بات مزید آگے نکل جاتی ہے تو مجھے کنجری کہہ کر یہ پکارتا نظر آتا ہے. حالانکہ مرد تو وہ ہوتے ہیں کہ ہمیں اسلام بھی یہ حکم دیتا ہے کہ مرد بھی کنجری سے اتنا پیار کرے کہ اسے بھی صحیح راستے پر آنے پر مجبور کر دے. تو یہ ہمیں گھر بیٹھے کتی کنجری بنا کے اگر یہ اس قسم کی باتیں کرے گا تو گویا یہ مرد نہیں، میرے کاغذوں میں یہ نامرد. جب اس بچی نے اس قسم کی باتیں کی تو میں دنگ رہ گیا اور اگوشتے بدندار رہ گیا کہ اس بچی نے، اس بیٹی نے کیا کہہ دیا. اس کا خاوند بولا کہ اگر یہی بات تھی تو آپ مجھے خود ہی زدوں کو کر لیتی. آپ نے اتنے سال میرے ساتھ برداشت کے طور پر رہتی رہی، صبر کا مظاہرہ کرتی رہی، تب اب کیا وجہ بنی کہ آپ مجھ سے خلا لینا چاہتی ہیں، نکاح ختم کرانا چاہتی ہیں، علیحدگی اختیار کرنا چاہتی ہیں. تو معزز ناظرین و سامعین، اس قسم کے واقعات آئے روز ہمارے معاشرے میں ہوتے رہتے ہیں. اگر ان پر قابو نہ پایا گیا تو آنے والے اوقات میں یہ مسئلہ مزید گھمبیر سے گھمبیر ہوتا چلا جائے گا. لہذا ان مسائل کا سد باب ضروری ہے اور وہ ہر انسان کے اپنے ہی اختیار پر ہے اور اپنے ہی ذہن پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اس لیے کوشش کر اس قسم کے مسائل پیدا نہ ہونے دیے جائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری بچی، ہماری بہن، ہماری بیٹی کے سہاگ پر یہ چیزیں اثر انداز ہوں. تہ دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بچیوں کے، بیٹیوں کے، بہنوں کے سہاگ کو ہمیشہ سلامت رکھے. معزز ناظرین و سامعین، اس قسم کی پوسٹ کو خود بھی سماعتوں کی نظر کیجیے. دوست احباب کے ساتھ شیئر کر کے ہمارے چینل خباب وائس کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا. سبسکرائب کر کے آئی آئکن کا بٹن ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز بآسانی آپ تک پہنچ سکے.